सामने, तो वो आबादी बड़े आए जो कैंप में लगाने के शौकीन थे, बड़े बड़े जमाते, हाँ भाई इंसानियत की बात। जो ही उनको मालूम होने देखा हर घर पे अलम लगा हुआ है, अरे पता ही नहीं चला कब अपना बोरिया बिस्तरा समेट के भाग गए। ये तो मेरी आंखों की माने, मैंने कहा कहाँ गए? रात को तो कैंप लगा वो आलम देख के सब भाग गए। मैंने कहा क्या क्या मौला ने निशानियां रखी हैं मोमिन और मुनाफिक को पहचानने की। अच्छा, चंदा लेते वक्त नहीं पूछेगा तेरा मसलक क्या है, चंदा सबसे ले लेगा, पैसा सबसे ले लेगा, लेकिन मदद करते हैं। लेकिन आपको मैं हमेशा क्या नसीहत करता हूँ, खुदा का शुक्र है आप अमल भी करते हैं, कभी भी गरीब की मदद करते वक्त ये ना देखो कि इसका मजहब क्या है। भूखा भूखा होता है किसी मजहब का, भूखे का पेट भरने का हुक्म दिया गया है, मसलक मसलक ये सब बात की बात। और एक मरीज के लिए दुआ करते वक्त कभी बुख्ल से काम न मत लेना, है ना, कि कहीं सोचो कि चलो काफिर मर जाने दो, ऐसा तो नहीं होता ना, क्योंकि ये अल्लाह का और बंदे का मामला होता है। इंसान के लिए दुआ करनी है, किसके लिए दुआ करनी है? लिहाजा कभी जब मरीजों के लिए दुआ करो, ठीक है जिसका खास मरीज की दुआ करनी है उसका नाम दिया वो दुआ कर दो, लेकिन तमाम मरीजों के लिए भी दुआ करो और गरीबों के लिए दुआ करो, भूखों के लिए दुआ करो, परवरदिगार किसी को भूखा ना रखे। अच्छा, इसकी दलील दे दूं, मिसाल दे दूं आपको। सबसे बड़ी मिसाल देखिए, 3 अइम्मा का मैं नाम ले देता हूं, बाकी सबका यही सुन्नत है, यही सीरत है। मौला आरिफान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। देखिए सबका जिक्र है, 14 मासूमीन का वाक़यात है, सबके वाक़यात, लेकिन मैं 3 का, क्योंकि बहुत तफसील से इनके वाक़यात लिखे हैं, ये वाले वाक़यात। तो एक ही मिसाल दूंगा, रात को मौला आरिफान और चौथे इमाम कांधे पे अनाज लाद के गरीबों की बस्ती में जाते थे मदीने से बाहर मदद करने, और नकाब पहन के जाते थे ताकि दिन के उजाले में ये देखे तो पहचान ना ले कि मैं मदद करने वाला था, है ना। ये मेरे मौला का सुन्नत है ना। अच्छा, क्यों जाते थे? ये तो अपनी जगह, ये तो आप सब सुनते हैं भाई। ये मदीने के बाहर क्या था, समझ में आई बात? मदीने के बाहर थी गैर मुस्लिमों की आबादी, क्योंकि मदीने में नहीं रह सकते थे, मक्का और मदीने में पाबंदी को निकाल दिया गया, तो वहां रहते थे बाहर, शहर के बाहर थी गैर मुस्लिमों की आबादियां थी। तो मेरे मौला ने मदद करते वक्त ये देखा कि इसका मजहब क्या है, नहीं देखा ना, भूखा है, ग़िज़ा नहीं, खाने को नहीं, फकीर, तो ये मदद करते वक्त कभी किसी का मसलक नहीं देखते, कुछ नहीं देखते, भूखा है मदद करो, गरीब है मदद करो, जो कर सकते हो वो करो उसके लिए। और यही अल्लाह के जमा होता है ज़ख़ीरा जो बाद में काम आता है। ये आपको आज का समझिए कि पहला पैगाम था जो मैंने आपको दिया, ताकि ये हालात ऐसे चल रहे हैं, बाबा ऐसे चल रहे। दूसरा पैगाम छोटा सा, थैलीसीमिया के मरीज, जानते ना कितना शदीद मरीज होता है, इसको हर वक्त खून चाहिए, खून ना मिले गया ना, ऐसा खत्म। बच्चे होते, छोटे छोटे बच्चे, ख़वातीन बच्चे, उनका ब्लड हो जाए, खत्म हो गया किस्सा। और अभी कोरोना में बहुत बड़ा मसला हुआ, हर शहर में मसला हुआ, क्योंकि लॉकडाउन हो गया था ना सब। सबसे ज्यादा जो खसारा उठाना पड़ा, नुकसान उठाना पड़ा थैलेसीमिया के मरीजों। तो आपके शहर में है ना एक, मैं आप यकीन जाने में ऐलान नहीं करता यहाँ से इदारों का, क्योंकि किसी एक इदारे का ऐलान कर दो दूसरे नाराज हो जाते हैं कि हमारा ऐलान क्यों नहीं किया, दूसरे दिन 6 ऐलान आ जाते हैं। लेकिन मैं रिस्क लेके ऐलान कर रहा हूँ क्योंकि इस वक्त जरूरत है, ब्लड की जरूरत है, थैलेसीमिया के मरीजों को जरूरत है। तो आपके यहाँ जो बना हुआ है हैदराबाद में ज़ैनबिया ब्लड बैंक एंड थैलेसीमिया सेंटर जो बना है, मरकज जो भी है बना है, वो जो कैंप लगाते हैं, खुदा के लिए जिस तरह से हो सके मदद किया कीजिए। चाहे कारकुन, चाहे दूसरे को शौक दिला दें, आप कुछ नहीं कर सकते भाई चलो इनके साथ, क्यों इस वक्त जानते ना थैलेसीमिया का मरज ऐसा है कि इसका सिवाय वो ब्लड के वो रह नहीं सकता, उसका रोज ब्लड चाहिए ना, उसका वो ट्रांसफ्यूजन जिसको कहते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन उसके लिए चाहिए होता है। तो मैं इसलिए ऐलान कर रहा हूँ कि इसको मैं ज़रूरी समझता हूँ, अपने पर लाजिम समझता हूँ, ये मरीजों का मसला है। और आप जानते हैं थैलेसीमिया के मरीज से मुराद ये नहीं कोई मोमिन मरीज हो, तो नहीं, यहाँ भी यही है कि थैलेसीमिया का जो भी मरीज है वो इंसान है, इंसान है, हमें उसकी मदद करना है। और फिर अहले बैत के चाहने वालों से ज्यादा किसमें ये जज्बा होगा, नहीं हो सकता। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस मामले में तीसरा पैगाम ये देना है कि अब आइंदा ऐलान ना कीजिएगा यहाँ से कि मैं कल 9 बजे बैठूंगा, कल का ऐलान महंगा पड़ गया। कल मैं 9:10 पे बैठा था तो ऐलान हुआ कि कल मौलाना ठीक 9 बजे बैठेंगे, आज 9:30 बजे बिठाए।
تیسرا پیغام یہ کہ اعلان نہ کرے بھائی جب ہوگا ختم ہوگا میں بیٹھ جاؤں گا. کیوں خواہ میں آپ بھی شرمندہ ہوتے ہیں, مجھے بھی شرمندہ کرتے ہیں, لوگ بھی پریشان ہوتے ہیں, لوگ بیچارے کہ 9 بجے مولانا بیٹھیں گے, بیٹھا ہوں 9:30 بجے. تو تیسرا پیغام یہ کہ ایسا اعلان نہ کرے جو دوسرے دن منہ کی کھانی پڑ جائے. مل کر بلند آواز سے سلوات دیجیے محمد آل محمد پر. اب ہمارے بھائی نے تو محبت میں اعلان کیا نا, انہیں کیا معلوم تھا کہ محبت مہنگی پڑ جائے گی. چلیے خیر, جہاں کل بات تو تھوڑا سا وہاں سے بات شروع کریں. تو اب آپ مجھ سے بھی توقع نہ کیجیے گا کہ میں جلدی سے ختم کر دوں گا, میں بھی پورا حساب لوں گا. جزاک اللہ. اتنی بلند آواز سے آخری فرد تک صلوات بھیجیے محمد آل محمد. اسی کا ذکر ہوگا تاکہ دنیا کو صحابہ کرام کے فضائل بتائے جائے, تاکہ انہیں مشکل نہ ہو. جب وہ صحابہ کی محفلیں کریں تو صحابہ کے فضائل تو بیان کریں, دوسروں کو گالیاں تو نہ دیں. صحابہ کے نام پہ محفل کرو, گالیاں تو دوسروں کو. تو ہم تمہیں بتا رہے کہ صحابہ کے فضائل ہیں کیا. یہ ریکارڈ بھی ہو رہے ہیں تاکہ آئندہ کسی کو پریشانی نہ ہو ہم سے فضائل ہو. میں نے کہا نا کہ 1000 سے زیادہ 1110 کلو فہرست میرے پاس ہے صحابہ اصحاب رسول کی, جن کے فضائل میں بیان کرتا رہوں گا. سال بھر ختم ہونے والے, اور مجھے ڈر یہ ہے کہ کچھ عرصے بعد وہ یہ مطالبہ کریں گے کہ یہ صحابہ کے فضائل کا ذکر روکو ان کی زبان سے. بھائی لوگ فیصلہ کریں گے نا, لوگ خود سوال کریں گے. بھائی تم باتیں کرتے ہو, فضائل تو بتاتے نہیں ہو صحابہ کے فضائل تو یہ مولوی حسن ظفر بتاتا ہے. تو جناب حضرت ابو حذیفہ, جناب حذیفہ یمانی, ان کا ذکر ہو رہا ہے نا, ابھی پورا کہا ہوا. آج ان کے ذکر کو ایک جگہ تک لے آؤ. یقین مانے حذیفہ یمانی صحابی رسول ہے نا, حذیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پڑھوں گا 3 مجلسیں پڑھ سکتا ہوں پوری. یقین مانے اتنا میٹر میرے پاس ہے, کوئی ناچیز کے پاس. اور ہر صحابی کے بارے میں میرا یہی دعویٰ ہے کہ رکھ لو خمسہ, تم بھی بیان کرو ہم بھی بیان کریں. آؤ تو کچھ باتیں بتا دی تھی. حذیفہ یمانی کون؟ صاحب اسرار پیغمبر, صاحب اسرار پیغمبر, جن کا یہ لقب ہے, جنہیں کہا جاتا ہے کہ حضور کے رازوں کے دوست, جن کے پاس حضور کے راز ہیں. خود فرماتے ہیں صحابہ کے درمیان میں بیٹھ کے کہتے ہیں جو اللہ کے رسول سے مجھے علم ملا ہے نا آئندہ کا, اگر میں وہ بیان کرنا شروع کروں تو تم مجھ پر حملہ کرو گے, مجھ پر مارو گے. خود کہتے ہیں, یعنی محاورے کی زبان میں انہوں نے فرمایا کہ تم اتنے تھپڑ مجھے مارو گے, میرے چہرے میں تھپڑوں کی برسات کر دو گے, اتنا مارو گے, یعنی تمہیں یقین ہی نہیں آئے گا کہ میرے پاس علم ہے. اتنا علم ہے, اور جگہ جگہ یہ خبریں دے بھی کبھی کہا مجھے اتنا علم دیا اللہ کے رسول نے, اتنا علم دیا کہ اگر میں تمہیں بیان کروں گا قیامت تک کے واقعات میں بیان کر سکتا ہوں. کون کہہ رہے؟ صحابی رسول جناب حذیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے کہ اتنا علم اللہ نے مجھے دیا ہے, اللہ کے رسول نے مجھے دیا ہے کہ قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے اور جو کچھ ہو چکا سب اللہ کے رسول نے مجھے علم دیا. سمجھ میں آیا کہ حذیفہ یمانی کی جب اتنی فضیلت ہے, حذیفہ یمانی شب ہجرت کے ساتھی نہیں ہیں, حذیفہ یمانی ذوالعشیرہ کے ساتھی نہیں ہیں, حذیفہ یمانی اللہ کے رسول کے پیچھے پیچھے اس طرح نہیں چلے جیسے اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے پیچھے پیچھے چلتا ہے. حذیفہ یمانی وہ نہیں جسے اللہ کے رسول نے علم اس طرح بھرایا جیسے پرندہ اپنے بچے کو غذا بھراتا ہے. آگے بات ہو رہی ہے, لیکن علم کا یہ عالم علم کا کہتے ہیں سب بتا سکتا ہوں تمہیں. کیوں؟ اللہ کے رسول نے اس لیے یہ نشانیاں دی, نشانیاں کہ تم حذیفہ کو نہیں پہچان سکتے ہو, علی کو کہاں سے پہچانو گے؟ حذیفہ کو نہیں پہچانے تم علی کو کہاں سے پہچانو گے؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آئیے آگے بڑھائے. آپ کو یہ معلوم ہو گیا کہ حذیفہ کا دعویٰ ہے کہ اللہ کے رسول نے مجھے اتنا علم دیا ہے کہ اگر میں وہ بتانا شروع کروں گا آئندہ کی خبریں, علم غیب, اسی میں زیادہ جھگڑا ہے, علم غیب اللہ کے سوا کسی کو
चाहता है उतना दे देता है। हुज़ैफा मिसाल है ना सब सामने। हुज़ैफा क्या करे, अल्लाह के रसूल ने मुझे इल्म दिया, कहा जो गुजर गया वो भी और जो आने वाला है वो भी, अल्लाह के रसूल ने मुझे इल्म दिया। तो अल्लाह के रसूल को कहां से मिला है इल्म? तो हुज़ैफा से तो ज्यादा ही है ना, ज्यादा है ना हुज़ैफा से। तो समझ में आ गई बात कि अल्लाह जिसको जितना चाहता है उतना नवाजता है। तो अल्लाह का रसूल जनाब हुज़ैफा यमानी को जो इल्म दे रहा है तो ये भी अल्लाह ही ने दिया है ना। लेकिन वो कह रहे मुझे अल्लाह के रसूल ने दिया, तो उसको लड़ाई हो जानी चाहिए थी, तुम कौन हो इल्म गैब की खबरें बताने वाले हैं। लेकिन जानते थे सहाबा किराम कि अल्लाह के रसूल ने जिसको जिस मैदान में जितना काबिल पाया उतना इल्म दे दिया। आसान कर दे, मत घबराए, क्योंकि ये क्या बात हुई, सब बराबर है। ये आपका अकीदा होगा सब बराबर है। हम सहाबा किराम में भी इस बात के कायल हैं कि सब बराबर नहीं है। हुज़ैफा अलग है, बाकी अलग है, सलमान अलग है, बाकी अलग है, अबू ज़र अलग है, बाकी अलग है, मिक़दाद अलग, बाकी अलग, अली अलग, बाकी अलग। नहीं यकीन आया? नहीं यकीन आया? अपने भाइयों के बात कर लेते हैं। हमारे बिरादरान तो हमारी मजलिस में बैठे होते हैं माशाअल्लाह। आप जानते हैं हम दिलाजारी करके आगे चलने के कायल ही नहीं। दिलाजारी क्यों करेंगे? बात वो करेंगे जो अक्ली तौर पे भी काबिल कबूल हो। अगर आप कोई जाहिल, मैं तो जाहिल ही कहूँगा, आके मुझसे लड़ जाए, या आपने कैसे कहा नहीं साहब सब बराबर, सब बराबर। हाँ तुम्हारा काम ही यही है, नबी बराबर, रसूल बराबर। कुरान कह रहा है कि नहीं ये बराबर नहीं है। तिलकर रसूल फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़, हमने रसूलों को भी बाज़ को बाज़ में मतलब आप करो बराबर। हमारे जैसे हमारे तुम्हारे जैसे कहा, तुम्हारे जैसे तुम्हारा अब्बा नहीं है, अब्बा जैसे हो। अब्बा नहीं है, क्यों? अब्बा जैसे हो। अब्बा के कंधे पे हाथ डालो ना, गले में आ यार, तू हमारे जैसा, तो हम सब एक जैसे। खुदा के बंदो थोड़ा तो अपने से काम लो। कैसे एक जैसे? तुम अपने अब्बा के बराबर नहीं, अपने बड़े भाई के बराबर नहीं। हाँ बदतमीज हो, जाहिल हो, बदमाश तो हो सकते हो। जो अपने अब्बा से ऐसे बात करे वो क्या कहलाता है? वो शरीफ आदमी कहलाएगा। जो अपने बड़े भाई से ऐसे बात करे वो क्या कहना है? बदतमीज, जाहिल, बदमाश, जो नाम रखे रख लो, है ना। बड़े भाइयों का, जो बड़े भाइयों के साथ बदतमीजी करे ऐसे ही होगा ना, बराबर नहीं हुए ना। लेकिन नहीं, दलील देंगे, बिल्कुल अकली दलील। भाई देखिए बात यह कि आप माने या ना माने, लेकिन हमारे बिरादरान के एक हदीस है हदीस, उसको मानते। ना मानना झगड़े का बाइस थोड़ी। मैं इसलिए भी ये दलील देना चाह रहा हूं कि भाई मैं किसी बात को नहीं मानता तो उसमें झगड़ने की क्या जरूरत है? आप मेरी किसी बात को नहीं मानते तो क्या डंडे से मुझे मनवाएंगे? आज यही क्वेश्चन है कि नहीं डंडे से मनवा रहे हैं, ये कहो जो हम कह रहे। क्यों कहें भाई? 1400 साल हो गए नहीं कहा, आप कैसे कहेंगे? कैसे कहेंगे? अगर अपनी दवाई फेरनी तो फेर लो, हमारा कुछ नहीं होता। जो समझाना चाह रहा हूं समझ रहे ना बात को, कि भाई ना मानना झगड़े की दलील थोड़ी। नहीं मानते आप, बहुत सारी बातें नहीं मानते, हम भी नहीं मानते। तो मैं आपसे भी कह रहा हूं कि आप नहीं मानते तो गुस्से ना हो जाए। हमारे भाइयों क्या है, अशरा मुबशरा की रिवायत है कि नहीं है ना? क्या रिवायत है? क्या रिवायत है कि 10 सहाबा ऐसे थे अल्लाह के रसूल ने जन्नत की, ठीक है ना, उनके नाम में मौजूद है उनके पास। आप नहीं मानिए, आपके न मानने से उनको फर्क थोड़ी पड़ता, उनके पास है। मैं तो सीधी सी बात करूं, भाई वहां है ना, है तो वहीं से बात कर लेते। तय हो गया ना। हमारे भाइयों ने कहा कि अशरा मुबशरा 10 वो सहाबा जिनको जन्नत की अल्लाह के रसूल ने बशारत दी, तो बाकी को क्यों नहीं दी? बाकी को क्यों नहीं? भाई सब अच्छे हैं, मैं बुराई थोड़ी कर रहा हूं, लेकिन बताना ये मकसूद है कि आपके यहां भी सब एक जैसे नहीं है। 10 अलग हैं, बाकी अलग हैं।
کی بات سمجھ میں آ گئی ہماری؟ اس میں کوئی لڑائی جھگڑے کی بات ہے؟ لڑائی جھگڑے کی کیا بات ہے بھائی؟ یہ تو لڑنے کی کیا بات ہے؟ ہماری برادران کیا ہے ہم نے بیان کر دیا. اسی طرح ہمارے بہت سے ادھر کی برادران ہیں کہ جو کیا ہوا کچھ ہو گیا. میں بھی ادھر دیکھنے لوں. صلوات بھیجیے محمد علیہ محمد. بھائی آپ میری طرف رہنا متوجہ, وہ سب آتے جاتے رہیں گے. صلوات بھیجیے محمد علیہ محمد. تو میرا عرض کرنے کا مقصد یہ کہ بھائی ایسے ہمارے ادھر بہت سارے کتنے بہترین علماء ہیں اور کیسی اعتدال والی باتیں کرتے ہیں. گفتگو کر دیا الگ بات ہے کہ وقتی طور پہ ہوا ایسی چلتی کہ ان کی کوئی بیچاروں کی سنتا نہیں, ورنہ ہے نا ان کیا بات کرنے, کتنی اچھی اچھی گفتگو کرتے ہیں, کتنی اچھی باتیں کرتے ہیں. ان چند دنوں میں دیکھ لیا آپ نے کہ اتنی خطرناک اور خوفناک اور زہر آلود فضا بنائی گئی, لیکن یہ بھول گئے کہ بھائی ہم تو عادی ہیں, 1400 سال سے عادی ہیں, ہم نکل جائیں گے. ہم ان مرحلوں سے نکل کے آئے ہیں. خدا کے بندو, تمہیں اب تک معلوم ہی نہیں ہوا ہماری ساخت الگ ہے. عناصر اربع کا ذکر ہوتا ہے نا, آگ پانی مٹی ہوا, یہی ہے نا عناصر اربع. عناصر اربع سے خلق ہوئی ہے ساری دنیا. ہم عناصر خمسہ سے تشکیل. عناصر خمسہ, وہ پانچواں عنصر کون سا ہے جس سے ہماری تشکیل ہوئی ہے؟ 4 تو یہ ہے نا, 5واں کربلا ہے. یہاں مس کیلکولیشن ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جو پلاننگ کرتے ہمارے خلاف. تم عناصر اربع کا مجموعہ سمجھ کے ہمارے خلاف سازش کرتے ہو, اور جو چیز ناکام بناتی ہے ہمارے خلاف ہر سازش کو, وہ سب سے بڑا عنصر ہے کربلا. 1400 سال کی تاریخ. اگر نہیں یقین تو ابھی چہلو مارا ہے, تمہیں معلوم ہو جائے گا. پھر آپ کو لے کر آئے. خندق کا میدان سجا ہوا ہے. پہلے آپ کو خندق سے پہلے ایک روایت سنا دیں. زید ابن سوحان, کچھ کہتے ہیں صحابی بھی, کچھ کہتے ہیں تابعین میں سے. چلے تابعی مان لیں, ہمیں کوئی حرج نہیں, تابعین مان لیں, تابعین میں سے مان لیں. اور اس کو نقل کر رہے ہیں جناب اسبغ ابن نباتہ. اسبغ ابن نباتہ کون ہے؟ صحابی رسول تو ہے ہی ہے, علی کے صحابی بھی ہے. اس لیے ان کا نام کم بلکہ بالکل ہی نہیں ملے گا. سمجھ گئے نا کیا وجہ ہے؟ حذیفہ یمانی کا نام جانتے ہیں, ان کی تاریخ بھی تو بتاؤ نا لوگوں کو. لیکن میں نے کہا جس کا دادا وانا ملتا ہے نا علی کے ساتھ, ان سب کا ذکر. تو یہ اسبغ ابن نباتہ کون ہے؟ علی کے چاہنے والے ساتھ ہیں رسول کے ساتھ. زید بن سوحان بھی ایسے ہی. زید بن سوحان زخمی ہو کے گرے. اسبغ ابن نباتہ نقل کر رہے ہیں اس روایت میں, صفین کے میدان میں زخموں سے چور ہو کے گرے. تو کہتے ہیں مولا کائنات جن چند لوگوں کے سراہنے گئے ان میں ایک ہی تھے, زید ابن سوحان. زید ابن سوحان کے سراہنے گئے اور سر اپنے آغوش میں لیا, زانوں میں رکھا, اور اس کے بعد جملہ ادا کر رہے کہ وہ تھا جس نے کم خرچ کر کے زیادہ ثواب کمائے, کم خرچ کر کے زیادہ پھل, ثمر یعنی ثمر زیادہ سمیٹا, تو وہ تھا. یعنی اس طرح سے تو نے اپنی زندگی کو خرچ کیا, تیرے اس پہ کوئی بار نہیں, کوئی بوجھ نہیں. تو وہ زخمی حالت میں کہتے ہیں مولا کے رخ انور کو دیکھ کے, اے مولا میں نے آپ کو نہیں پہچانا, مگر اتنا پہچانا کہ آپ سے بڑا کوئی اللہ کا عالم نہیں ہے. یہ اسبغ ابن نباتہ نقل کر رہے کہ میں وہاں ہوں اور زید ابن سوحان یہ بات کر رہے. سنیے آپ کیا کرے, آگے سنیے. کہتے میں نے اللہ سے بڑا آپ کو عالم نہیں پایا, میں نے آپ کو نہیں پہچانا, مگر اللہ کا سب سے بڑا عالم, اللہ کی آیات کا سب سے بڑا عالم, اللہ کا سب سے بڑا عارف. یہ دم نکل رہا ہے, دم نکل رہا ہے, اور کہہ رہے میں نے آپ کو نہیں پہچانا مگر یہ کہ اللہ کا سب سے بڑا عالم, اللہ کی آیات کا سب سے بڑا عالم اور اللہ کا سب سے بڑا عارف آپ کو پایا.